Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum dear students. Now we are going to study the question number 4 of one act play The Boy Comes Home. The question is, how does Philip prove himself a mature and responsible man? लास्ट क्वेश्चन में हमने ये पढ़ा कि उसकी शख्सियत में जंग की वजह से कौन कौन सी तब्दीलियाँ हुई, कैसे वो एक लड़के से एक मर्द बन गया। तो इस क्वेश्चन में है कि उसने इस चीज़ को प्रूव कैसे किया है कि नाउ ही इज़ अ मैच्योर एंड द रिस्पॉन्सिबल पर्सन, कि वाकई ही जंग ने उसके ऊपर असर डाला है, उसकी पर्सनैलिटी को तब्दील किया है और अब वो एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन बन गया, एक मैच्योर पर्सन बन गया है। ये कौन कौन से इवेंट्स हैं जिनकी वजह से ये प्रूव होता है, तो उन इवेंट्स को हम डिस्कस करेंगे प्ले के अंदर। तो फिलिप प्रूव्स हिमसेल्फ मैच्योर एंड रिस्पॉन्सिबल मैन टू ऑन्ट एमिली by handling Mrs. Higgins and to Uncle James by relating the incident of Somi। ठीक है, दो चीज़ें हैं। आंट एमिली जो है वो इस चीज़ को उसके सामने वो प्रूव करता है कि हाउ ही हैंडल्स मिसेस हिगन्स एट द ब्रेकफास्ट सीन, कि ब्रेकफास्ट सीन में वो किस तरह से मिसेस हिगन को हैंडल करता है और उसको सबमिट करने पे मजबूर कर देता है। तो आंट एमिली को ये महसूस हो जाता है कि ही इज़ नाउ अ रिस्पॉन्सिबल एंड मैच्योर पर्सन। तो अंकल जेम्स को वो प्रूव करने की कोशिश करता है बाय रिलेटिंग द इंसिडेंट ऑफ सोमी। वॉर के अंदर सोमी की जगह पे एक इंसिडेंट होता है कि जब वो बिल्कुल अपनी बटालियन के साथ, सोल्जर्स के साथ अकेला रह जाता है, तो किस तरह वो कमांडर तक पहुंचता है। तो ये वॉर का एक इंसिडेंट है, इसको आगे हम स्टडी करते हैं। तो उससे ये बताने की कोशिश करता है कि आई एम अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन नाउ। फिलिप हैंडल्स मिसेस हिगन्स द कुक सो सक्सेसफुली दैट व्हेन शी लीव्स शी इज़ स्पीचलेस, कि वो मिसेस हिगन्स को इस तरीके से हैंडल करता है कि उसके पास बात करने को कुछ नहीं बचता। ठीक है, शी इज़ टोटली स्पीचलेस। Aunt Emily is very much impressed and tells, ठीक है, क्या होता है कि आंट एमिली जो है वो इस वाक़े से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है। एंड टेल्स अंकल जेम्स, वेल आई थिंक दैट फिलिप्स 4 years आउट देयर हैव मेड हिम मोर अ मैन। तो ये स्टेटमेंट उस वक्त आंट एमिली की है कि वो अंकल जेम्स को बताती है कि 4 साल बाहर रहने की वजह से नाउ ही इज़ अ ग्रोन अप मैन, कि वो बिल्कुल एक मर्द बन चुका है। एंड दिस शोज़ दैट इज़ क्वाइट कन्विंस दैट फिलिप इज़ मैच्योर एंड रिस्पॉन्सिबल। ठीक है, तो ये जो स्टेटमेंट है आंट एमिली की, दिस शोज़ दैट कि नाउ ही इज़ अ रिस्पॉन्सिबल पर्सन, नाउ ही इज़ अ मैच्योर पर्सन, नाउ ही इज़ अ ग्रोन अप मैन। He is no more a boy of school. He no more a school boy now. Then Uncle James is not ready to give Philip the money left by his father until he is 25. वो एक मैच्योर भी हो चुका है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल भी है, लेकिन इसके बावजूद अंकल जेम्स जो है वो उसको वो पैसे नहीं देना चाहता अकॉर्डिंग टू हिज फादर्स विल, कि until he is 25, कि जब तक वो 25 साल का नहीं हो जाता। Thinks that Philip is just like a school boy. अंकल जेम्स का अभी भी यही ख्याल है कि वो बिल्कुल एक स्कूल का लड़का है, वो कोई रिस्पॉन्सिबल या मैच्योर पर्सन नहीं है। To prove that he is mature enough, Philip relates the event that took place at Somi during the war। ठीक है, तो फिलिप इस चीज़ को प्रूव करने के लिए कि वो मैच्योर हो गया है, रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, वो जंग का एक वाक़या जो है, जंग के दौरान सोमी में जो वाक़या पेश आता है, जंग का एक वाक़या अंकल को सुनाता है। इट हैपेंड दैट फिलिप्स कंपनी वॉज इन अ ट्रेंच। तो ये वो वाक़या है सोमी में जो पेश आया कि फ़िलिप की जो कंपनी है, जो सोल्जर्स हैं सारे, वो एक ट्रेंच और एक खंदक में होते हैं। द जर्मन न्यू अबाउट दैम, जर्मन इस बारे में जान जाते हैं। द जर्मन्स किल द कंपनी कमांडर, तो उस कंपनी का जो कमांडर होता है वो मर जाता है, उसको मार देते हैं जर्मन। एंड आफ्टर हिज डेथ नाउ फिलिप इज़ द कंपनी कमांडर, तो उसके बाद कंपनी कमांडर फिलिप बन जाता है। फिलिप कंपनी कमांडर होता है कंपनी कमांडर के मरने के बाद। एंड दे हैड लॉस्ट अबाउट हाफ द कंपनी बाय दैट टाइम, तो उस वक्त कंपनी के हालात ये होते हैं कि आधे सोल्जर्स मर चुके होते हैं। एंड इट वॉज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट सिचुएशन, ठीक है।
and he had great responsibility on his shoulder. تو یہ بڑی مشکل ایک کنڈیشن بن جاتی ہے، ایک بڑی مشکل حالات بن جاتے ہیں کہ آدھے سے زیادہ سولجرز مر جاتے ہیں، کمپنی کمانڈر مر جاتا ہے اور فلپ کو اس کمپنی کی کمانڈ سنبھالنی پڑتی ہے، تو اس کے کندھوں پہ ایک بھاری ذمہ داری آ جاتی ہے. لائیوز آف مینی سولجرز ڈپینڈڈ آن ہم، کہ بہت سارے سولجرز جو ہیں ان کی جو زندگیاں ہیں ان کا دار و مدار فلپ پہ ہوتا ہے. دین ہی ٹوک اے ویری میچور اینڈ رسپانسبل ڈیسیژن، اور اس موقع پہ جو فیصلہ کرتا ہے تو وہ بہت میچور اور رسپانسبل ہوتا ہے، ذمہ دارانہ ہوتا ہے. ہی مووڈ دا کمپنی ٹو دا ادر ٹرینچ، وہ کیا کرتا ہے کہ اپنی کمپنی کو دوسری خندق میں لے جاتا ہے. دین ہی وینٹ بیک ٹو دا سی او، سی او مین کمانڈنگ آفیسر، کہ وہ اپنے کمانڈنگ افسر کے پاس جاتا ہے. ان ٹولڈ ہم دیٹ ہی ہیڈ مووڈ، تو اس کو یہ بتاتا ہے کہ ہم نے وہ جگہ چھوڑ دی ہے، ہم نے اس ٹرینچ سے موو کر لیا ہے، ہم دوسری ٹرینچ میں چلے گئے ہیں. تو یہ جو اس واقعے کو اس نے ہینڈل کیا، اپنے سپاہیوں کی زندگی بچائی ایک ڈیسیژن لے کے کہ ہمیں اس جگہ سے موو کر جانا چاہیے. دس شوز دیٹ ہی از اے رسپانسبل پرسن اینڈ ہی از ریلیٹنگ دس انسیڈنٹ اونلی ٹو پروو دیٹ ہی از اے رسپانسبل پرسن ٹو انکل جیمس. تو وہ یہ سارا واقعہ سناتا ہی اس لیے تاکہ انکل جیمس کو پتہ لگ جائے یا انکل جیمس یہ مان جائیں کہ وہ اب رسپانسبل پرسن ہے، میچور پرسن ہے، اور اس کو وہ پیسے دے دیے جائیں جو اس کے باپ نے اس کے لیے چھوڑے ہیں، سو دیٹ ہی کین لرن another پروفیشن، تاکہ وہ کسی بھی پیشے کو سیکھ سکے. انکل جیمس اپریشیٹڈ ہیم اینڈ سیٹ، پھر انکل جیمس اس کی تعریف بھی کرتا ہے اور کہتا بھی ہے I'm glad that you did well out there and I'm sure your colonel would speak kindly of you. ٹھیک ہے، ابھی یہ اس کی تعریف میں اس نے یہ الفاظ کہے ہیں کہ مجھے خوشی ہے کہ تم نے وہاں بہت اچھا کام کیا، اور کلنل کمانڈنگ آفیسر وہ تمہارے بارے میں بہت مہربانی کے ساتھ بات کرے گا، تمہارے بارے میں بہت اچھے خیالات رکھتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ ایک ایڈمائریشن کے لیے ہے، اس کی تعریف میں یہ اسٹیٹمنٹ انکل جیمس نے کہی ہے. اینڈ دا ورڈ اسپوکن بائی انکل جیمس شوز دیٹ فلپ ہیز پرووڈ ہمسیلف میچور اینڈ رسپانسبل ویری سکسیزفلی. اور انکل جیمس کے یہ الفاظ شو کرتے ہیں کہ اس نے اپنے آپ کو ایک ذمہ دار انسان ثابت کر دیا ہے، تو اسی وجہ سے انکل جیمس نے یہ الفاظ کہے ہیں. تو یہ دو ایونٹس ہیں جو مین ہیں. اس دو ایونٹس کے ذریعے فلپ پروو کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ اب میچور ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، اب کوئی وہ اسکول کا بچہ نہیں رہا اور وہ ایک ذمہ دار انسان بن گیا ہے. دونوں ایونٹ کیا ہیں؟ بائی ریلیٹنگ دا انسیڈنٹ آف سومی ٹو انکل جیمس، اور آنٹ امیلی بائی ہینڈلنگ دا مسز ہگنس، یعنی کہ بریک فاسٹ سین جو ہے. تو یہ دونوں انسیڈنٹس یا دونوں سینز جو ہیں وہ اسی لیے وہ ریلیٹ کرتا ہے تاکہ وہ خود کو ذمہ دار انسان ثابت کر سکے. اسٹوڈنٹس آپ اس کو اسٹڈی کریں، اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.